नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम दुआओं को, जायज़ हाजात को, दिली मकासद को पूरा फ़रमाएँ। अल्लाह पाक आपकी तकलीफ़ों, दुखों, परेशानियों, रंज और गम को दूर फरमाएँ, मुश्किलात को आसान फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम बात करेंगे कि अगर ख्वाब में कोई फौत शुदा शख्स ज़िंदा दिखाई दे, अगर आप ख्वाब में किसी फौत शुदा शख्स को ज़िंदा देखें तो ये किस चीज़ की अलामत होती है, इसकी क्या ताबीर होती है, इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं और उनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। इन तमाम सूरतों को और उनकी ताबीरों को इस वीडियो में बयान किया जाएगा जो कि फ़ौत शुदा शख्स से रिलेटेड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के मौजू, ख्वाब में फ़ौत शुदा शख्स को ज़िंदा देखना किस चीज़ की अलामत है। हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स, कोई मर्द या औरत ख्वाब में फ़ौत शुदा शख्स को ज़िंदा देखे और वो फ़ौत शुदा शख्स खूबसूरत लग रहा हो, पाकीज़ा लिबास में हो और खुश हो, तो ये दलील है कि उसका हाल नेक होगा, उस फ़ौत शुदा का हाल नेक होगा। और ख्वाब देखने वाले के लिए ये खैर, बेहतरी और फ़ायदे की दलील है। और अगर ख्वाब में फ़ौत शुदा शख्स को गमगीन देखा जाए और वो खूबसूरत भी न लग रहा हो, अच्छे लिबास में भी ना हो, तो ये उसके बुरे हाल की अलामत है और ख्वाब देखने वाले के लिए भी ये ख्वाब अच्छा नहीं है। सदका करना चाहिए, इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने फ़ौत शुदा बाप को खुश और पाकीज़ा लिबास में देखे तो दलील है कि ख्वाब देखने वाला दौलत पाएगा, इकबाल पाएगा और ख्वाब देखने वाले का हर काम अच्छा, नेक, बेहतर और भलाई की तरफ होगा। और अगर ख्वाब देखने वाला ख्वाब में फ़ौत शुदा वालदा को ज़िंदा देखता है तो ये गम, तकलीफ़, परेशानी से निजात हासिल होने की अलामत है। हज़रत जाबिर मग़रबी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब में, कोई मर्द या औरत ख्वाब में अपने फ़ौत शुदा माँ बाप को तुरशरू देखे, यानी गमगीन देखे, मैले लिबास में देखे, तो ये ख्वाब देखने वाले की दौलत और बख्त में नुकसान की अलामत है। और अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में अपने फ़ौत शुदा माँ बाप को कुशादा रूह देखे, खूबसूरत देखे, पाकीज़ा लिबास में देखे, प्यारे और ख़ूबसूरत अंदाज में देखे, तो ये शर्फ़ और बुज़ुर्गी और ख्वाब देखने वाले के मर्तबा के बुलंद होने की अलामत और दलील है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि फ़ौत शुदा शख्स ज़िंदा हुआ है और ज़िंदा होने के बाद उसको आकर कुछ बताता है, तो जो चीज़ भी वो फ़ौत शुदा शख्स ख्वाब देखने वाले को बता रहा है वो सच होता है, वो सच होता है। अगर फ़ौत शुदा शख्स ख्वाब देखने वाले को कोई नसीहत करे तो उसके ऊपर अमल भी लाजमी करना चाहिए। अगर फ़ौत शुदा शख्स ख्वाब देखने वाले को किसी चीज़ से मना करता है, रोकता है, तो ख्वाब देखने वाले को उस चीज़ से बाज आ जाना चाहिए और रुक जाना चाहिए। अगर ख्वाब देखने वाला ख्वाब में फ़ौत शुदा शख्स को परेशानी में देखता है या बुरी हालत में देखता है तो इस ख्वाब की ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को उस फ़ौत शुदा शख्स के लिए ईसाले सवाब करना चाहिए। मतलब है कि नवाफिल पढ़कर उसका सवाब उसको भेजे, या उसके लिए सदका खैरात करे, या कुरान पाक पढ़कर उसका सवाब उसको भेजे। ये चीज़ ख्वाब देखने वाले को भी फ़ायदा देगी और फ़ौत शुदा शख्स को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी।
اور اگر خواب میں کوئی مرد یا عورت فوت شدہ شخص کو دیکھے کہ فوت شدہ شخص خواب دیکھنے والے کو ڈانٹ رہا ہے یا مارتا ہے یا غصہ کرتا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا گناہ کرتا ہے یا عبادت میں کمی کوتاہی کرتا ہے یا اس کو جو ہے عبادت میں کمزوری ہے یا گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، تو خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ وہ عبادت میں کمی کوتاہی نہ کرے، عبادت پر دھیان دے، توجہ دے، گناہوں سے سچے دل کے ساتھ توبہ کرے۔ خواب دیکھنے اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ فوت شدہ شخص سے باتیں کرتا ہے یا فوت شدہ شخص اس سے باتیں کرتا ہے، بات چیت کر رہا ہے، تو یہ خواب دیکھنے والے کی لمبی عمر ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ فوت شدہ شخص اس کو کوئی چیز دے رہا ہے تو اس سے کوئی چیز لینا، یہ خواب دیکھنے والے کے رزق میں برکت اور اضافے کی علامت اور دلیل ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے خواب میں فوت شدہ شخص کو دیکھا، زندہ دیکھا، اور اس نے کہا کہ آپ تو فوت ہو گئے تھے، آپ زندہ کیسے ہیں؟ تو آگے سے وہ فوت شدہ شخص اس کو جواب میں کہتا ہے کہ میں تو زندہ ہوں، میں تو فوت نہیں ہوا تھا، میں تو مرا نہیں تھا۔ دلیل ہے، یہ دلیل ہے کہ اس جہان میں اس فوت شدہ شخص کی بات اچھی ہے، اس کا درجہ نیک ہے، اللہ پاک اس سے خوش ہیں اور راضی ہیں، اور خواب دیکھنے والے کے حق میں بھی بہتری، فائدے اور مال و نعمت کی علامت ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ مردہ خوش ہے، فوت شدہ شخص خوش ہے اور وہ زندہ ہو کر اپنے گھر میں آ کر بیٹھ گیا ہے، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ فوت شدہ شخص خوش ہے، زندہ ہو کر گھر میں آ کر بیٹھ گیا ہے، تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا جو اس کے حق میں صدقہ کرتا ہے، ایصال ثواب کرتا ہے، دعا مانگتا ہے، وہ اس فوت شدہ شخص کو پہنچتی ہے۔ اسی طرح خواب میں فوت شدہ شخص سے کلام سننا مقصد حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ اگر نصیحت سنے تو بہتری پانے کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ مردہ اس کو نیک بات کہتا ہے، یعنی فوت شدہ شخص اس کو اچھی بات کہتا ہے، نیک بات کہتا ہے، تو دلیل ہے کہ اس کا حال نیک ہوگا۔ اور اگر فوت شدہ شخص خواب دیکھنے والے کو کوئی بری بات کہے، بری وصیت کرے، تو اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے، اس کی تعبیر بری ہے۔ اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ فوت شدہ شخص اس سے علم و حکمت کی بات کرتا ہے، دانائی کی بات کرتا ہے، واعظ و نصیحت کرتا ہے، تو یہ صاحب خواب کے دیانت دار ہونے اور صلاح دین پر علامت اور دلیل ہے۔ اور اگر کوئی شخص، کوئی مرد یا عورت خواب میں فوت شدہ شخص کو بہتر حال میں دیکھیں، خوشحال دیکھیں، تو اس کا خاتمہ خیر کے ساتھ ہوا ہے، اچھائی کے ساتھ ہوا ہے، سعادت کے ساتھ ہوا ہے، اور خواب دیکھنے والے کے لیے بھی یہ بہتری، خوش بختی اور نیک بختی کی علامت اور دلیل ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اسے لائک بھی کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔